अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरो वीज़ा न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सदीकी। अच्छा जी, एक बात सबको मालूम होगी। जो वक्त होता है, वक्त कभी भी एक जैसा नहीं रहता। कभी बहुत अच्छा वक्त आ जाता है और कभी बुरा वक्त आता है और कभी बहुत बुरा वक्त आ जाता है। तो इसी तरह ही इस टाइम पुर्तगाल के ऊपर वक्त जो है वो आया हुआ है। जो लोग पुर्तगाल आने का सोच रहे हैं या जो शेंगन में इस टाइम रह रहे हैं बगैर पेपर्स के, वो चाह रहे हैं जी हम पुर्तगाल चले जाएं, मूव कर जाएं यहाँ से, तो वहाँ पे पेपर मिल जाएंगे। जी बिल्कुल मिल जाएंगे, लेकिन उसके पीछे बहुत कुछ है। जैसा कि आपका ये एक्सपीरियंस होगा, तमाम लोगों का तजुर्बा होगा कि दूर से जब देखते हैं आप पहाड़ों को, तो कितने खूबसूरत वो पहाड़, वो मनाज़र आपको नज़र आते हैं, बहुत खूबसूरत लगते हैं। लेकिन जब आप उनके करीब जाते हैं तो क्या देखते हैं? आपको सिर्फ पत्थर देखने को मिलते हैं, सिर्फ पत्थर, जो कि पत्थर पत्थर ही होता है। तो ये आजकल पुर्तगाल की पोजीशन है। अगर कोई आपको कह रहा है कि जी पुर्तगाल मूव कर जाएं, तो वो मैं समझता हूँ कि वो सबसे ज़्यादा सबसे बड़ा आपका दुश्मन है। पुर्तगाल के ऊपर बहुत अच्छा वक़्त था, बहुत अच्छा टाइम था कुछ अरसा पहले, जबकि तमाम जो कंट्रीज़ के लोग हैं वो पुर्तगाल के ऊपर टूटे नहीं थे। इस वक्त पुर्तगाल के ऊपर पूरी दुनिया टूटी हुई है। अब प्रॉब्लम क्या क्या आ रही हैं वहाँ पे आपको? सबसे पहले तो आपको आ रही है अकोमोडेशन की प्रॉब्लम। अकोमोडेशन इतनी महंगी है, हर चीज़ ही महंगी है, लेकिन अकोमोडेशन के लिहाज से अगर मैं बात करूं तो एक रूम आपको 700 से लेके 900 यूरो के अंदर मिलता है, वन रूम। और अगर आपके पास जॉब नहीं है, दूसरे नंबर पे जॉब की प्रॉब्लम चल रही है, जॉब नहीं मिल रही। मैं हमेशा बात करता हूँ अक्सरियत की। अक्सरियत में अगर 1,000 लोगों में से 2 या 3 या 4 लोगों को जॉब मिल जाती है, तो उसको हम हरगिज़ ये नहीं कह सकते कि जी जॉब मिलती है। जॉब मिले तब कि अगर तमाम लोगों को मिल जाए तो हम कहेंगे जी बिल्कुल वहाँ पे जॉब की कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर 4 लोगों को जॉब मिल जाती है, और ज़्यादातर वहाँ पे होटलिंग की जॉब मिलती है, डिश वॉशिंग की जॉब मिलती है, इस तरह की जॉब मिलती है, और सैलरी क्या है? 700 यूरो आपको सैलरी मिलती है। जबकि आपके पास अगर एक रूम है जिसका रेंट ही 700 से लेके 800 तक है, तो बाकी लवाजमात जो है इलेक्ट्रिक के, अपने आपने इंश्योरेंसें पे करनी है, वो कहाँ से आपने पूरा करना है? अगर आप कहते हैं जी कि हम लिस्बन से हटके, जो बड़ा शहर है उसके उससे हटके दूसरी जगह पे चले जाते हैं, तो वहाँ पे ये सैलरी नहीं है। जो आपको 700 यूरो या 750 अगर लिस्बन में मिल रही है, तो वो दूसरे शहरों में इतनी सैलरी भी नहीं मिलेगी। मैंने इतना देखा है कि एक अपार्टमेंट जो कि 3 रूम्स का है, उसका जो रेंट चल रहा है इस वक्त, वो 1500 और एक एक कमरे में 4 4 लोग रह रहे हैं। अगर आपके पास फैमिली है, आपके साथ फैमिली है, तो आप खुद ही सोच लें कि क्या हाल होगा, जबकि उस अपार्टमेंट के अंदर एक ही वॉशरूम है और एक ही किचन है। कोई किसी कंट्री से है उस अपार्टमेंट में, कोई किसी कंट्री से है, तो आप फैमिली के साथ हैं, तो वो किस तरह आप गुजारा करेंगे? मेरा मशवरा अगर लेते हैं, मुझसे बहुत सारे जो मुझसे प्यार करते हैं मुझसे मशवरे लेते हैं इंस्टा पे आकर,
تو یہ ویڈیو مجھے اس لیے بنانی پڑی کہ میں نے کہا کہ میں ایک ایک کو مشورہ دوں تو بہتر ہے ایک ویڈیو ان کے لیے بنا دی جائے کہ پلیز میری ریکویسٹ ہے بالکل پرتگال میں مت آئیے جب تک پرتگال کے حالات ٹھیک نہیں ہو جاتے. نہ تو آپ کو جاب ملے گی، نہ ہی فوری طور پہ آپ کو ٹی آر سی ملے گا. اس کے لیے کم سے کم آپ کو 2 سال چاہیے. آپ 10 12 15 ہزار یورو ساتھ بھی لے آئیں گے تو وہ بھی ختم ہو جائے گا. اس کے بعد آپ کیسے گزارا کریں گے؟ ہوٹلنگ، جو ہوٹل کے رینٹ ہے کم سے کم 50 to 70 یورو پر نائٹ ہے. کیسے اس کو کریں گے آپ؟ 2 دن رہ لیں گے، 4 دن رہ لیں گے، 1 ہفتہ رہ لیں گے، 2 ہفتے رہ لیں گے، اس کے بعد کیا ہوگا؟ اور اکوموڈیشن بھی نہیں مل رہی. اس ٹائم پہ لوگ پلوں کے نیچے باغوں میں سونے پر مجبور ہیں. فیملیز باغوں میں سو رہی ہیں. تو میں تو مناسب نہیں سمجھتا کہ میری فیملی ہو، میں اپنی فیملی کو اس طرح لے جاؤں، بچوں کو لے جاؤں، چھوٹے بچوں کو، اور کسی جا کے پارک میں یا روڈ کے کنارے سائڈ پہ یا کسی پل کے نیچے میں ان کو کہوں بھی ہمارے پاس تو نہ تو پیسہ ہے اب اور نہ ہی ہم واپس جا سکتے ہیں، کیونکہ واپس جانے کے لیے بھی آپ کو پیسہ چاہیے اپنی ہوم کنٹری. تو میں تو کبھی گوارا نہیں کروں گا. تو یہ ساری چیزیں آپ کو سوچنی ہوگی. بہت اچھا ٹائم تھا پرتگال پہ، اب وہ نہیں ہے. اور جو بھی آپ کو کہتے ہیں وہ غلط بیانی کر رہا ہے. میں نے خود پرتگال کے اوپر بڑی اچھی اچھی ویڈیو ڈالی ہیں کہ آپ آئیے پیپر بنوائیے، لیکن اس وقت ایک ٹائم تھا. اور میں یہ بات ان لوگوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں جو کہ شنگن کے اندر ازائلم پہ رہ رہے ہیں اور اپنے پیپروں کے لیے یہاں سے موو کر رہے ہیں. ان لوگوں کے لیے تو ٹھیک ہے جو یہاں پہ اب شنگن میں انلیگل کام کر رہے ہیں، بغیر پیپرز کے کام کر رہے ہیں، تو اپنے پیپر انہوں نے پرتگال میں جمع کرائے ہوئے ہیں ٹی آر سی لینے کے لیے. تو وہ جب بھی ان کو کام ہوتا ہے سوری، وہ پرتگال چلے جاتے ہیں، واپس آ جاتے ہیں اپنی جاب کے اوپر. ان کے لیے تو ٹھیک ہے. لیکن جو لوگ پرماننٹ کہتے ہیں جی ہم پرتگال چلے جاتے ہیں، وہاں بیٹھ کر ہم اپنے پیپر بنائیں گے، تو ان سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ وہ بھی مت جائیں. جائیں گے تو دوسرے لفظوں میں اس کا ایک لفظ استعمال کروں گا کہ آپ ذلیل ہو جائیں گے. اور جو لوگ دوسری کنٹریوں سے آ رہے ہیں پرتگال کے پیپرز کے چکر میں، وہ بالکل سٹاپ کر دیں آنا، ورنہ ساری زندگی کے لیے آپ کی جمع پونجی جو بھی آپ نے کی ہوگی وہ لگ جائے گی. سوری. اور پیپر یا قسمت یا نصیب. مل بھی جاتے ہیں پیپر، نہیں بھی ملتے. اس کے اندر بہت ساری چیزیں آتی ہیں، بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں جو کہ میں یہاں پہ آپ کو نہیں بتا سکتا. باقی ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے اوپر. میرا کام ہے آپ کو صحیح انفارمیشن دینا. بہت ساری ویڈیو دیکھتے ہوں گے آپ، کہتے ہوں گے آ جائے جی پرتگال فری ویزا، فری یہ فری وہ، بالکل سب جھوٹ ہے. کوئی ایسا چکر نہیں ہے. ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے اوپر. آپ میری بات پہ نہیں یقین تو بالکل آئیے، آ کے خود دیکھیے. میرا ایک ایک لفظ جو ہے آپ کو اس وقت یاد آئے گا کہ میں نے کیا کہا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے اگر اچھی لگی ہو. اگر دل نہ مانے تو بالکل اسے ٹچ بھی نہ کریں. اللہ حافظ.